औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वादउल आशिक है, मलके कुल जहान है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल अंबिया हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। आप वजह तख्लीक़ कायनात हैं। ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम, मुस्लिम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। अपने प्लेटफार्म पर आप दोस्तों के दरमियान मुलाकात हो रही है। हमारा आज का जो नुस्खा है ये बच्चों के हवाले से है, जन्म घुट्टी का नुस्खा। जन्म घुट्टी जो है ये जब बच्चा पैदा होता है तो उस वक़्त हमारी जो बड़ी औरतें हैं वो बच्चे को उंगली की मदद से घुट्टी लगाती हैं। उसके मुंह में ये जो जन्म घुट्टी होती है ये डालती हैं, जिसको घुट्टी लगाना कहते हैं। शीरख्वार बच्चों के लिए एक बेहतरीन किस्म का ये नुस्खा है जो उनके तमाम अमराज के ऊपर काम करता है, ख़ास तौर पर जो अमराज मैदा से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनमें कब्ज़ है, अफारा है, बदहज़मी है, नज़ला ज़ुकाम है, खांसी है, रेशा है या भूख न लगना बच्चे को। तो इन तमाम अमराज का जो ये शाफी इलाज है। शीरख्वार बच्चों के लिए सदियों से इस्तेमाल हो रही है ये दवा जो है, और तिब्बी फार्माकोपिया का एक अहम नुस्खा है। आहिस्ता आहिस्ता ये जो रवाज है जन्म घुट्टी का ये दम तोड़ रहा है। ज़्यादातर अब जो है वो शहद की घुट्टी लगाई जाती है, लेकिन ये जो मरकब है ये सदियों से चला आ रहा है और एक बेहतरीन किस्म का मरकब है जो छोटे बच्चों के लिए इंतहाई ज़बरदस्त किस्म की दवा है। हर्बल दवा है और ऐसी दवा है जो छोटे बच्चे खुशी से कबूल कर लेते हैं या ले लेते हैं या इस दवा को चाट लेते हैं। एक बेहतरीन किस्म का नुस्खा है, बेहतरीन किस्म के इसके अज्जा हैं, बगैर किसी साइड इफ़ेक्ट के, बगैर किसी नुकसान के ये दवा जो है अपना मुजरब असर रखती है और बेहतरीन रिजल्ट देती है। इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल है उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। हमारा मकसद अल्लाह पाक के दिए हुए इल्म में से आप दोस्तों को आसानियाँ देना है। याद रहे यूट्यूब के ऊपर हमारे 3 चैनल इस वक्त आप दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें मुस्लिम दवाखाना बुलवाल है, कमाल हिकमत चैनल है और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। आपसे गुजारिश है कि आप तीनों चैनलों का विजिट करें। अगर आपको चैनल पसंद आते हैं तो आप लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को सी फर्स्ट पे कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। और ये गुजारिश भी आपको इसलिए की जाती है कि जितना ज़्यादा कारवां होगा हमारा प्लेटफार्म के ऊपर, इतना ही जो है वो जो है ये मोहब्बतों का सिलसिला बढ़ता रहेगा, चलता रहेगा। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं, अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल है उनमें पहले नंबर पे है गुले सुरख। ये आपने कोशिश करनी है कि ईरानी ले लें, वो अच्छे हैं, उनका रिजल्ट भी ठीक है। और अगर आपको देसी मिल जाए पाकिस्तानी तो वो देसी आप इस्तेमाल कर लें। फार्मी जो है उनका रिजल्ट कोई नहीं है, उनका मकसद ही कोई नहीं है इस दवा के अंदर। या आप देसी लें या ईरानी लें। और 50 ग्राम इसका वजन होगा। आपने पत्ती सिर्फ शामिल करनी है गुले सुरख की, आपने डंडी वगैरह शामिल नहीं करनी। उसके बाद इसमें गुले बिनक्शा है, गुले बिनक्शा 50 ग्राम है। उसके बाद गोदा इमलतास है, इमलतास का जो है ऊपर वाला छिलका वो शामिल नहीं करना, अंदर से जो टिक्की टाइप गोदा निकलता है इसका अमलतास का वो आपने शामिल करना है 50 ग्राम। उसके बाद इस सना मक्की शामिल है इसमें नुस्खे के अंदर, और सना मक्की की सिर्फ आपने पत्ती शामिल करनी है, डंडी वगैरह शामिल नहीं करनी, फूल शामिल नहीं करने, सिर्फ और सिर्फ आप सना मक्की की पत्ती शामिल करेंगे। 20 ग्राम इसका वजन होगा। उसके बाद इसमें चीनी है, 1.5 किलो चीनी है और शहद है इसमें 1 पाव।
اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ شہد اور چینی کے علاوہ آپ نے تمام جو ادویات ہے وہ 4 کلو پانی میں بھگو دینی ہے۔ کم از کم اس کو آپ 8 گھنٹے کے لیے رکھ دیں۔ 8 گھنٹے کے بعد آپ نے جوشاندہ بنانا ہے، اس کو ابالنا ہے اور اتنا ابالنا ہے کہ آدھا پانی کم ہو جائے، ختم ہو جائے، خشک ہو جائے، اور آدھا پانی جب آپ کا رہ جائے تو آپ نے اس کو اتار لینا ہے چولہے سے، اور اس کو آپ نے چھان لینا ہے، اور چھاننے کے بعد آپ نے اس میں چینی شامل کرنی ہے۔ چینی شامل کر کے آپ نے اس کا شربت تیار کرنا ہے۔ چینی جب آپ شامل کریں گے اور 1-2 ابال آ جائیں تو آپ نے 7 لیمبو جو ہے وہ فی لیٹر پیک بوتل جو ہے وہ 1 گرام شامل کرنا ہے، تاکہ جتنی میل وغیرہ ہو شربتوں کی وہ اتر جائے۔ ساتھ ساتھ آپ نے اتارنی ہے میل، اور یہ لازمی شامل کرنا ہوتا ہے، یا تو آپ 7 لیمبو شامل کریں گے اور یا پھر آپ جو ہے وہ ٹاٹری شامل کریں گے۔ اس سے یہ ہوگا کہ جتنی میل ہوگی شربتوں کی وہ اتر جائے گی۔ اور جب آپ کا شربت تیار ہونے کے قریب ہو تو آپ نے اس میں شہد شامل کر دینا، اور شہد شامل کرنے کے بعد آپ نے اس کو 1-8 ابال جو ہے دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اتار لینا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ جب آپ کا شربت تیار ہونے کے بالکل قریب ہو اس وقت آپ نے شہد شامل کرنا ہے، اور صرف 1-2 ابال آنے چاہیے شہد کے ساتھ قوام کو۔ اس کے بعد آپ نے اتار لینا ہے۔ اتارنے کے بعد جو ہے وہ آپ نے اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے رکھ دینا، اور جب ٹھنڈا ہونے کے بالکل قریب ہو جائے تو آپ نے اس میں 7 لبان جو ہے وہ شامل کرنا ہے، اور 7 لبان کی جو مقدار ہے وہ بھی اتنی ہی ہے جتنی آپ نے 7 لیمبو شامل کیا ہے، یعنی کہ فی لیٹر بوتل پیک میں آپ شامل کریں گے صرف اور صرف 1 گرام 7 لبان شامل کریں گے فی لیٹر پیک بوتل کے حساب سے۔ اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ چمچ کا 1/4 حصہ شروع کرنی ہوتی ہے شیر خوار بچے کو، اور یہ پہلے دن سے دی جاتی ہے۔ پہلے دن ہی بچے کو گٹی جو ہے وہ لگا دی جاتی ہے، انگلی کی مدد سے انگلی کے اوپر جتنی بھی یہ شربت لکوڈ جو ہوتا ہے یہ چڑھ جائے وہ آپ نے بچے کو لگانا ہوتا ہے گٹی کے طور پر۔ اور جوں بچہ بڑا ہوتا ہے اس دوا کی مقدار جو ہے وہ بھی بڑھتی جاتی ہے، چمچ کے 1/4 حصے سے شروع ہوتی ہے اور 1 چمچ تک یہ جاتی ہے مقدار خوراک، اور دن میں 2 سے 3 بار آپ اس دوا کو، اس گٹی کو بچے کو دے سکتے ہیں۔ تو یہ جو ہے یہ دوا جو ہے یہ بچوں کا جو بھی پرابلم آتا ہے خاص طور پر ہاضمے کا، پیٹ کا یا نزلہ زکام کا، اس کے اوپر بہترین کام کرتی ہے، اور اکثر امراض جو بچوں کے ہوتے ہیں وہ اس سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ الحمدللہ ایک بہترین قسم کا اور مجرب نسخہ ہے جو آپ دوستوں کے حوالے کیا ہے۔ آپ بھی اس نسخے کو بنائیں، استعمال کروائیں، اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ آپ کے جو فیڈ بیک ہیں وہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔